अस्सलाम वालेकुम वीवर्स, अजीज़ तलबा व तालबात और मेरे जो सब्सक्राइबर हैं और वो सुपरवाइज़र हजरात जो वर्कशॉपों में काम करते हैं, वो स्किल्ड वर्कर जो वर्कशॉपों में वर्क कर रहे हैं, उनको उनके लिए टेबल है। मेरी जो पिछली वीडियो है, इससे जो ये अभी जो मैंने पिछले हफ्ते को डाली थी, लेट डाली थी वीडियो, तो उसमें मैंने टेबल ए बनाया था। उसमें ये टेबल पूरा नहीं था। ये अब कंप्लीट मैंने टेबल लिख लिया ताकि आपको समझाने में मुझे आसानी रहे। उसमें थोड़ी सी प्रॉब्लम आ रही थी लिखने में, टाइम ज़ाया हो रहा था। अच्छा देखिए, जो पिछली वीडियो जो गई है वो मैंने 3 इंच तक आपको बताया था। अब देखें 3 इंच और 5/16, 3 इंच तक हमने उसको बताया था कि जो एंगल आयरन होगा इक्वल 3 इंच बाई 3 इंच, और जो उसकी मोटाई है वो, तो ये 1/4 से मैंने अब स्टार्ट करा है, वो आप देख लीजिएगा। अच्छा जी, जो 3 इंच बाई 3 इंच और इसकी मोटाई 2 सूत, इसका जो एंगल आयरन 1 फीट का हम साइज लें तो उसका 1 फीट में वजन ये आता है। अब आप देखते जाए, ये जो 3 इंच है साइज अभी भी वही चल रहा है, लेकिन अब यहाँ क्या हुआ, यहाँ मोटाई बढ़ा दी गई। साइज वही 3 बाई 3 का है, लेकिन यहाँ मोटाई 5/16, 2.5 सूत, ये 2 सूत है, ये 2.5 सूत हो गया। तो उसका 1 फीट में जो वेट आएगा 2.700। अब आप ये देखें, साइज अभी भी 3 बाई 3 का चल रहा है, लेकिन मोटाई 3 सूत कर दी गई उसकी, तो उसका 1 फीट में वेट आएगा 3.200 kg पर फीट। अच्छा, ये सीरीज यहां तक हो गई। अब आ गया 3.5 इंच का एंगल आयरन, 3.5 इंच बाई 3.5 इंच, और इसकी जो मोटाई है दो सूत, इसका 1 फीट में वेट आएगा 2.560 kg पर फीट। अच्छा, ये मैं फिर वही बात रिपीट कर रहा हूं कि ये साइज एज इट इज है, ये साइज सेम है, लेकिन अब मोटाई हमने इसकी बढ़ा दी, 5/16 का एंगल आयरन कर दिया, 5/16 मोटाई का, लेकिन साइज 3.5 इंच का ही है, तो उसका वेट आएगा 3.180 kg पर फीट। अभी भी साइज वही है, लेकिन अब यहाँ मोटाई हमने 3 सूत कर दी, तो इसका पर केजी फिट वेट जो आएगा 3.760 kg पर फीट। ये सीरीज हो गई। अब आ गई 4 इंच की सीरीज, यानी एंगल आयरन 4 इंच बाई 4 इंच, और उसकी मोटाई है 2 सूत, तो उसका 1 फीट में वेट आएगा 2.960 kg। साइज अभी वही चल रहा है, 4 इंच बाई 4 इंच, लेकिन मोटाई हमने बढ़ा दी 5/16, 2.5 सूत, तो इसका केजी पर फिट होगा 3.660 kg पर फिट। अच्छा, साइज अभी 4 इंच का ही चल रहा है, देखें ये 4 इंच ही है, ये भी यहाँ पे भी 4 इंच है, तो इसका वेट, इसकी जो मोटाई हमने बढ़ाई 3.8 सूत की इसकी मोटाई कर दी, तो इसका जो केजी पर फीट आएगा 4.350 kg पर फीट इसका वेट होगा 1 फीट के अंदर। साइज वही है 4 इंच बाई 4 इंच का, लेकिन अब मोटाई हमने कर दी आधा इंच, तो इसका वेट हो गया केजी पर फीट के अंदर 5.700। अब एंगल आयरन का साइज हमने बढ़ा दिया, 4.5 इंच बाई 4.5 इंच, 5/16 मोटाई, इसका वेट आ गया 4.150 kg पर फीट। ये साइज सेम है, 3 सूत इसकी मोटाई कर दी, तो उसका वेट आ गया 4.935 kg पर फीट। साइज सेम है, मोटाई बढ़ा दी गई, आधा इंच कर दी मोटाई एंगल आयरन की, तो 6.485 kg पर फीट। ये सीरीज हो गई। अब ये हो गई 5 इंच का एंगल आयरन, 5 इंच का एंगल आयरन, 5 इंच बाई 5 इंच, मोटाई 5/16, 2.5 सूत, इसका वेट आ गया 4.620 kg पर फीट। साइज वही है 5 बाई 5 का, लेकिन मोटाई बढ़ा दी, इसका केजी पर फीट आएगा 5.500 kg पर फीट। साइज अभी भी वही है 5 बाई 5 का, लेकिन मोटाई आधा इंच कर दी, तो इसका 1 फीट का जो वेट आएगा 7.270 kg पर फीट। साइज अभी वही 5 बाई 5 का ही है, ये यहाँ पे भी, ये यहाँ से यहाँ तक 5 बाई 5 का ही साइज है, लेकिन अब मोटाई 5 सूत कर दी उसकी एंगल आयरन की,
تو اس کا 1 فٹ کے اندر ویٹ آئے گا 8.900 kg پر فٹ. اب یہ سیریز ہوگی پوری 5 انچ کی. اب آ گیا اینگل آئرن 6 انچ بائی 6 انچ کا اینگل آئرن, موٹائی وہی ہے 516. اس کا 1 فٹ کا ویٹ آئے گا 5.600 kg پر فٹ. یہ سائز سیم ہے 6 بائی 6 کا, لیکن موٹائی 3 سوت کر دی اینگل آئرن کی, تو اس کا ویٹ آ گیا 6.640 kg پر فٹ. سائز ابھی بھی وہی ہے, لیکن یہاں موٹائی ہم نے کر دی آدھا انچ, تو اس کا 1 فٹ میں ویٹ آ گیا 8.760 kg پر فٹ اینگل آئرن کا وزن. سائز ابھی بھی وہی ہے 6 بائی 6 کا, لیکن موٹائی کر دی 5 سوت, تو اس کا kg پر فٹ آ گیا 10.850 kg پر فٹ. سائز ابھی بھی 6 انچ کا ہی ہے, لیکن اب اس کی اینگل آئرن کی موٹائی 6 سوت کر دی ہم نے, تو اس کا kg 1 فٹ میں جو وزن آئے گا 12.870 kg پر فٹ. یہ سیریز ہوگی پوری. اب آ گیا 7 بائی 7 انچ اور اس کی موٹائی 3 سوت, تو اس کا kg 1 فٹ کے اندر جو وزن آئے گا 7.800 kg پر فٹ. سائز ابھی بھی وہی ہے, ایکول کا سائن لگا دیا میں نے, موٹائی اینگل آئرن کی آدھا انچ کر دی, تو اس کا ویٹ آئے گا kg پر فٹ کے اندر 10.300 kg پر فٹ. سائز ابھی بھی 7 انچ کا ہی ہے, یہاں ایکول کا سائن میں نے لگا دیا, موٹائی میں نے بڑھا دی 5 سوت, اس کا جو ویٹ آئے گا 12.750 kg پر فٹ. سائز ابھی بھی 7 انچ کا ہی ہے, اس کی موٹائی اینگل آئرن کی ہم نے کری 6 سوت, تو وزن بڑھ گیا 15.165 گرام یا 15 kg 165 گرام پر فٹ. سائز ابھی بھی وہی ہے 7 انچ کا, لیکن اب اینگل آئرن کی موٹائی ہم نے 1 انچ کر دی, تو 19.840 kg پر فٹ. اب آ گیا ہمارے پاس 8 انچ کا اینگل آئرن, اس کی موٹائی ہوتی ہے آدھا انچ, تو اس کا 1 فٹ میں وزن آئے گا 11.820 11 kg 820 گرام, ایسے بھی آپ پڑھ سکتے ہیں. اینگل آئرن ابھی بھی وہی 8 بائی 8 کا ہی ہے, لیکن اب موٹائی ہم نے 5 سوت کر دی, تو 14 kg 660 گرام ایسے بھی پڑھ سکتے ہیں, یا 14.660 kg بھی پڑھ سکتے ہیں. سائز ابھی بھی وہی ہے, لیکن 6 سوت ہم نے اس کی موٹائی کری, تو اس کا ویٹ آ گیا 1 فٹ کے اندر وزن 17.450 گرام یا 17 kg 450 گرام. اب اینگل آئرن وہی ہے 8 بائی 8 انچ کا, لیکن موٹائی اینگل آئرن کی 1 انچ کر دی, تو اس کا 1 فٹ میں وزن آ گیا 22 kg 890 گرام یا 22.890 kg یا 22.890 kg سم تھنگ. اردو اور انگلش خیر دونوں میں نے آپ کو اس کو بتا دیا. جو پاکستان کے اندر یا ہم لوگ جو بات چیت میں یا ورک شاپ لیول پہ بات چیت کرتے ہیں, تو آپ اس چیز کو دیکھ لیں, خاص طور پہ وہ سپروائزر جو ورک شاپوں میں کام کرتے ہیں اور انجینئرز, تاکہ ان کو جب کوئی اسٹیمیٹ لگائے تو یہ چیز آپ آسانی سے کر سکیں. اس کے ساتھ ہی شاہین نثار کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.